अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का मुहताज न करे। और मैं जो ख़ास अमल आपको बताऊंगा, ये ख़ास एक तावीज़ है जिसे किसी भी डायरी कापी के दरमियान में नकल करके रखा जाता है। दोनों जो दरमियान के सफ़े होते हैं कापी के या डायरी के, उन पे एक सफ़े पे एक का नाम लिखा जाता है महबूब का, यानी जो मतलूब हो, और एक पे तालिब का यानी अपना नाम लिखा जाता है। इस तरह जब नाम लिखे जाते हैं उसके बाद इस तावीज़ को दरमियान में रख दिया जाता है और इसे किसी भी ऐसी जगह रख दिया जाता है कापी को जहाँ किसी नजर ना पड़े। ये अमल जो है ये आमतौर पे अब कम किया जाता है, लेकिन पहले अमल हजरात इसे ज्यादा इस्तेमाल करते थे। इसके कम इस्तेमाल करने की वजह यही है कि इसको रखना सबके सामने जरा मुश्किल होता था, यानी इसको छुपा के रखना होता है, नजर नहीं पड़नी चाहिए। तो अगर कॉपी को खोल दिया जाए, ताबीज निकल आए, तो इसका असर जाता रहता है। कम अज कम 7 दिन इसको पड़ा रहने देना चाहिए। असर ये पहले दिन ही शुरू कर देता है, लेकिन 7 दिन पड़े रहना जरूरी होता था, इसलिए ये अमल बाद में कम शुरू कर दिया गया। अगर आप लोग करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अगर ऐसी जगह कहीं दराज में या किसी ऊंची जगह रख सकते हैं जहाँ किसी की नजर ना पड़े, तो फिर ये अमल आप कर सकते हैं। बाकी इजाजत सबको दे रहा हूँ, सिर्फ यूट्यूब के दीगर चैनल वालों को इस चैनल के तरीक़ात और वज़ाइफ की नकल करने की इजाज़त नहीं है। अगर कुछ देता है तो गुजारिश आप लोग भी बताया करें, यहाँ पे भी, वहाँ कमेंट करके भी बताया करें, इस चैनल पे, उस वीडियो के नीचे, और यहाँ भी बताया करें ताकि उस तावीज़ को हटवाया जा सके। वजीफे यहाँ पे जो दिए गए हैं उनकी इजाज़त नहीं है। तो और इस चैनल पर कोई और अकाउंट वगैरह नहीं है, ना फेसबुक पे, ना ट्विटर पे, ना इंस्टाग्राम पे। अगर आप कहीं भी रब्ता करते हैं और तो अपनी जिम्मेदारी पे करते हैं। दो फेसबुक पे, ट्विटर पे अकाउंट बताए गए थे, वो इस चैनल का नहीं है। कोई भी अकाउंट नहीं है, सिर्फ ये एक चैनल ही है। एंड लोग तभी 2 नंबर पिच बनाते हैं जब देखते हैं कि कोई किसी चीज से किसी को फायदा हो रहा हो, फिर लोग अपनी तरफ से शुरू कर देते हैं। ये गलत चीज होती है, ऐसा ना किया करें, गुजारिश आप लोगों से। बाकी अमल की तरफ चलते हैं। सबसे पहले एक सादा कागज ले लेना है, बावजू होके बैठ जाना है। बेहतर इसका वक्त जो है अमल करने का रात का वक्त है। तन्हाई में बैठ के करें, तहज्जुद की नमाज अदा करें, उसके बाद करें तो बहुत बेहतर है। तन्हाई में बैठ के इसीलिए करना जरूरी है कि इसमें दिखा के नहीं किया जाता। कोई भी अमल हो, वैसे भी खुशबू लगाएं, पास खुशबू रखें, किबला रुख होके बैठे। तो पहले इस तरह और मीम को आगो लंबा करके मीम से मिला देना है, ये नजर आ रहा होगा। इसके दूसरे हिस्से में हमजा को लंबा कर देना है। इधर आता भी इसके तीसरे हिस्से में सीधी लकीर लगा देनी है, इस तरह ये आ जाएगा। अब इसके ऊपर नकल करना है। अब 4 से शुरू करते हुए 6 पे खत्म करना है, दाएं से बाएं तक। 7 से 3 तक आना है, 7 से चलते हुए 3 पे आके खत्म कर देना है। आखिरी लकीर जो लगाई थी उसके ऊपर नून से तोए तक आ जाना है, नजर आ रहा होगा आपको। और यहाँ ये बता दूं, लाइनों वाला कागज नहीं इस्तेमाल करना। लाइनों वाले कागज पे नकल करने से कुछ हासिल नहीं होता। एक सादा सी तकरीर बन जाती है, वो ताबीज नहीं होता, उसका असर नहीं होता। अभी यहाँ पे नाम यहाँ पे भी आएंगे, यहाँ पे मैं वजाहत कर दूं। यहाँ पे महबूब का नाम मर्द है, बिन औरत है, बिनते, फिर उसकी माँ का नाम नहीं पता, खबा लिखे पता है तो ज्यादा बेहतर है। लाखो अपना मर्द है, बिन औरत है, बिनते, फिर अपनी माँ का नाम। अगर किसी के लिए कर रहे हैं तो यहाँ पे उसका नाम आएगा जिसके लिए आप कर रहे हैं। मर्द है, बिन औरत है, बिनते, फिर उसकी वालदा का यानी माँ का नाम। यहाँ पे महबूब का पहले आएगा, कोई भी महबूब हो सकता है।
یہ کاپی کا کوئی بھی کاپی لے لیں، لائنوں والی ہو، ڈرائنگ کی ہو، اردو کی ہو، انگلش کی ہو، اس کے درمیان والا جو ہے یہ دیکھ لیں، یہ صفحہ درمیان والا ہے، سب سے جو درمیانی صفحہ ہے اس پہ یہ نقل کیا جائے گا، یہ رکھا جائے گا۔ یہ دیکھیں، یہ درمیان کا صفحہ ہے۔ درمیانی صفحے میں یہ دیکھیں، دائیں جانب محبوب کا نام آ گیا ہے، بائیں جانب اپنا نام، اگر کسی کے لیے کر رہے ہیں تو اس کا نام، یہاں پہ کہ محبوب کا نام ہوگا۔ اب یہ تعویذ جو ہم نے نقل کیا تھا یہ اس کے درمیان میں آئے گا، اور یہ اوپر والا حصہ جو ہے یہ محبوب کے نام کی طرف چلا جائے گا اس طرح۔ اب تعویذ کا اوپر والا حصہ جو ہے یہ جیسے نظر آ رہا ہوگا، اسے جب بند کریں گے کاپی کو تو یہ محبوب کے نام کے اوپر آ جائے گا، بند ہو کے یہ اس کے اوپر ہی چلا جائے گا جب بند کریں گے۔ یعنی تعویذ کا یہ والا حصہ جو ہے یہ اس حصے کے اوپر آ کے لگے گا۔ ویسے بند کر کے جیسے شروع میں بتایا اس کو رکھ دینا ہے کاپی کو، جہاں کسی کی نظر نہ پڑے، بھی نہ پہلے دن ہی آپ کو اثر نظر آنا شروع ہو جائے گا، لیکن کسی کو دکھانا نہیں ہے، کھولنا نہیں ہے بار بار کاپی کو، بھائی ایک دو آپ بند کر دی ہے تو بند کر دی ہے۔ بہت ہی مجرب عمل ہے، الحمدللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ اس چینل کے جتنے بھی تویزات و وظائف ہیں بہت مجرب ہیں، 70-80% تک لوگوں کو فائدہ ہوا ہے۔ نہیں سمجھ آتی کیسے دیکھنے ہیں تو اسی ویڈیو کے نیچے سبسکرائب لکھا ہوا ہے، اس پہ دبائیں گے، آپ کے سامنے تمام مجرب تویزات آنا شروع ہو جائیں گے جن سے 70-80% تک لوگوں کو فائدہ ہوگا۔ آپ کمنٹس پڑھیں گے، آپ کو یقین آ جائے گا۔ باقی اس عمل کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو جو پوچھنا چاہ رہے ہوں کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ ویسے کچھ ضروری کام ہو، ضروری مسئلہ، اس صورت میں موبائل نمبر ہے، اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ نمبر اگر مسوخیت کی وجہ سے بند ملے تو یہ نمبر واٹس ایپ پہ موجود ہے، جس کو اپنا نام اور مسئلہ واٹس ایپ پہ بھی چھوڑ سکتے ہیں۔ لیکن سب کو جواب دینے کی کوشش کرتا ہوں۔ اگر کوئی رہ جاتا ہے کسی کو جواب نہیں مل پاتا تو پہلے معذرت ہے، جب معذرت کر لی جائے پھر گلے نہیں بنتے کہ اللہ فضل فرمائے، اللہ سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک حاجات کو پورا فرمائے، کسی کا اللہ محتاج نہ کرے، اپنا محتاج رکھے، آمین۔ یہ بھی بتا دوں کہ تعویذ کو جب اٹھانا چاہیں تو اس کو 7واں دن مکمل ہو، رات 12 بجے کے بعد اٹھا سکتے ہیں، اگلے دن یا اٹھا سکتے ہیں، اس سے اٹھا کے 23 دفن کر دینا کسی پودے کی جڑ میں، کیاری میں، گملے میں، جہاں آسانی۔ اور میں یہ بات بتانا بھی بہت ضروری ہے کہ یہ عمل جتنے یقین سے کیا جائے اتنا اس کا زیادہ اثر ہوتا ہے۔ کوئی بھی عمل بلکہ جب یقین سے کیا جاتا ہے، صحیح بتائے گئے طریقے کے مطابق کیا جاتا ہے، اتنا زیادہ یہ تعویذات و وظائف اثر کرتی ہیں۔ اور یقین اللہ کی ذات پہ رکھ کے کیا کریں، اللہ ضرور فضل کرتا ہے۔ نا پائیدار سوال جواب والی ویڈیو بھی دی ہوئی ہیں، وہ ضرور دیکھیں، آپ کو سمجھ آ جائے گی کہاں غلطی ہو رہی ہے۔